बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज की सबसे बड़ी खबर है, और खबर चूंकि रात से चल रही थी और उस खबर की तस्दीक भी हुई, लेकिन असल बात वो नहीं है। असल बात जो अब उसके बाद हकायक पता चले हैं वो हैं। चूंकि रात से ही खबर आ गई थी कि सदाकत अली अब्बासी को रात डॉन न्यूज में लाया गया, उनका इंटरव्यू रिकॉर्ड किया गया और रात 10 बजे वो इंटरव्यू नशर होना था आदिल शाज़ेब के शो के अंदर। लेकिन चूंकि रात को डॉन की इंतजामिया डट गई, उन्होंने कहा हमने ये शो नहीं चलाना। वो बड़ा सीधा सा उनका नुक्ता था कि देखिए, हम ना तो कामरान शाहिद हैं, हम ना दुनिया न्यूज हैं। जाहिर है कि स्टैंड लेना बड़ा मुश्किल काम है, दुनिया न्यूज की बहुत मजबूरियां हैं, पंजाब ग्रुप चलाना है और बड़े मसाइल हैं। तो जब इस किस्म की चीजें आती हैं तो फिर आपको स्टैंड लेना मुश्किल हो जाता है। ये हकीकत है, इसको डिनाई नहीं किया जा सकता। मियां आमिर साहब जो है, ज़ाहिर है, उस पूरे सिस्टम का स्टेक है। इस वक्त जो अगर आप ये कहते हैं कि निगरान हुकूमत पंजाब के अंदर हो या विफाक के अंदर हो, तो वो ताकत वालों की मर्जी के साथ आई हुई है, तो वहां पे बराह रास्त दुनिया न्यूज के स्टेक्स हैं। बिलाल अफजल साहब बैठे हुए हैं। बिलाल अफजल साहब कहां से आए हुए हैं? उनका ताल्लुक है। अगर आप बिलाल अफजल साहब पंजाब कॉलेज से दुनिया न्यूज ये सारा निकालना चाहते हैं तो आप बड़ी तफसील के साथ निकाल सकते हैं। लेकिन उनका ये कहना कि हम कामरान शायद या दुनिया न्यूज नहीं है, इसमें बड़ी अहम खबर है। चूंकि तस्दीक नहीं हो रही थी, मैं अब इस हवाले से बीबीसी का आपके सामने लेके आना चाहता हूं। और एक हैरानकुन बात यह है कि आदिल शाज़ेब भी बीबीसी के साथ वाबस्ता रहे हैं, जिन्होंने ये किया है। बुनियादी बात यह है कि एक शख्स जो लापता हो, जिसके मुतालिक अदालतें कह चुकी हूं कि उसको बाजियाब कराया जाए, लाया जाए, जिसके घर वाले कह रहे हूं, उसको टीवी के ऊपर बिठा के आप कौन सी जर्नलिज्म करना चाहते हैं, ये समझ से बालातर है। अब बीबीसी ने इस हवाले से अब से थोड़ी देर पहले जो तस्दीक की है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और इस सिलसिले में उन्होंने बताया यह है कि एक तो डॉन न्यूज की इंतजामिया ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि बिल्कुल ठीक है, सदाकत अली अब्बासी का जो इंटरव्यू है वो रिकॉर्ड किया गया है। मैं आपको बता देता हूं उन्होंने क्या कहा। डॉन की इंतजामिया का कहना है कि चैनल के स्टूडियो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रोपोश रहनुमा सदाकत अली अब्बासी का इंटरव्यू किस तरह रिकॉर्ड किया गया, इस बात का जायजा लिया जा रहा है, और इस ज़िमन में इंतजामिया जायजे के बाद अपना मौक़िफ़ जारी करेगी। यानी एक उन्होंने कहा इंटरव्यू रिकॉर्ड हुआ है तो आप जायजा ले रहे हैं। दूसरे नंबर के ऊपर वो कह रहे हैं कि हम सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं, सूरत हाल का जायजा लेने के बाद प्रॉपरली हम इसके ऊपर जो अपना मौक़िफ़ है वो पेश करेंगे। अच्छा, अब ये सारी सूरत हाल अपनी जगह के ऊपर है, और दूसरी जानिब असल मामला ये है कि जो साहब आदिल शाज़ेब हैं, जो एंकर हैं, उनका इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ है। उनका ट्विटर हैंडल खामोश है इस सिलसिले में, हालांकि बड़े मुतहर्रिक है। और वो थोड़ा सा पहले उनसे पूछा गया पाकिस्तान के अंदर आज़ादी सहाफ़त को लेके और जो बात करने की आज़ादी है, तो उनका टीवी शो के अंदर बैठ के कहा कि 2018 से मैं ज़रा ज़्यादा आज़ादी महसूस कर रहा हूँ। बिल्कुल उनकी आज़ादी समझ आती है। अब ज़रा देखिए ना कि जो ये साहब उस्मान डार हूँ या सदाकत अली अब्बासी हूँ या फ़रूख हबीब जो हैं, ये आपके मेरे पास तो नहीं है, ये पुलिस के पास तो नहीं है, ये जिनके पास है तो वो अगर किसी के पास लाएंगे तो किसके पास लाएंगे? वो किसी आम एंकर के पास लेके आएंगे। तो ये सारे असासे हैं, वो उस कामरान शाहिद हूं, वो आदिल शाज़ेब हूं, वो कोई और हूं, तो वो साथ साथ अपने असासे जाहिर भी करते हैं कि हमारे असासे ये मीडिया में बैठे हुए हैं, तो आपने इनको याद रखना है। अब बीबीसी के मुताबिक उन्होंने लिखा है कि बीबीसी ने डॉन के प्रोग्राम मेजबान आदिल शाज़ेब से राब्ता करने की कोशिश की, मगर उनके राब्ता नंबर्स बंद होने की वजह से उनसे बात नहीं हो सकी। चैनल की इंतजामिया के एक सीनियर रुकन ने इस इंटरव्यू के रिकॉर्ड होने की तस्दीक करते हुए कहा कि चैनल इंतजामिया भी इस बात का जायजा ले रही है कि आखिर ये इंटरव्यू किस तरह रिकॉर्ड किया गया। ताहम उन्होंने मजीद तफसीलात देने से इनकार करते हुए कहा कि इस हवाले से चैनल इंतजामिया की तहरीरी वजाहत का इंतजार किया जाए। चलिए, एक अच्छी बात है कि कम से कम अवाम का प्रेशर है या जो भी है कि डॉन इसको, एक तो उन्होंने इंटरव्यू को रोका, दूसरे नंबर के ऊपर वो इस बात को कंसिडर कर रहे हैं कि तहरीरी तौर पे जो हकायक है, जो वजाहत है, वो कौम के सामने रखी जाए। ये सवाल होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग, बहुत सारे कुलीग कह रहे हैं कि सदाकत अली अब्बासी को जब लाया गया है तो वो, चूंकि थोड़ा बहुत मेरा एक्सपीरियंस रहा है, तो वो आपके फेस के ऊपर पफिंग की जाती है। अच्छा, वो पफिंग इसलिए की जाती है, कोई मेकअप इसलिए नहीं, जिसको आप मेकअप कहते हैं उसको पफिंग कहते हैं,
کیونکہ خوبصورت نظر آنے کا مقصد نہیں ہوتا، کیونکہ لائٹنگ بہت زیادہ ہوتی ہے تو لائٹ آپ کا فیس شائن کرتا ہے، تو اس چیز کو بچنے کے لیے اسکرین ذرا کرنے کے لیے ہوتا ہے. تو بتایا گیا رات ان کا چہرہ شاید اتنا فریش نہیں تھا یا اتنا ساتھ نہیں دے رہا تھا، تو یہ بات بھی محسوس کی گئی، جس کے بعد وہاں پہ لوگوں نے احتجاج کیا، ڈان نیوز کی انتظامیہ میں جو موجود لوگ تھے، جس کے بعد یہ سارا کچھ ہوا. تو چلیں یہ تو حوصلہ افزا بات ہے کہ کوئی تو ہے جو پاکستان کے اندر ہمیں سٹینڈ دیتا ہوا نظر آ رہا ہے. اب آتے ہیں اگلی بات ہے نواز شریف کی واپسی. اب سے تھوڑی دیر شہباز شریف کی پریس کانفرنس، اور اب وہ پریس کانفرنس ظاہر ہے نواز شریف کی واپسی سے متعلق ہے، لیکن آج نواز شریف کی وطن واپسی سے قبل لاہور ہائی کورٹ کے اندر ان کی ایک میڈیکل رپورٹ جمع کروائی گئی ہے. اب اس کو ضمانت کی تیاری کہنا ہے تو بھی ٹھیک ہے. اب یہ سوال ہے کہ وہ واپس آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے، یا ایک بار پھر بیماری کی پلی لے رہے ہیں. 2019 کئی سال بیت گئے، وہ نواز شریف صاحب جو واپس آنا تھا، جنہوں نے چند ہفتوں کے اندر وہ واپس نہیں آئے. تو آج بتایا گیا ہے کہ نواز شریف صاحب دل کے عارضے کا شکار ہیں، ڈاکٹرز نے کرونا اور انجائنا کے باعث جو ہیں انہیں پاکستان آنے سے روکا. اب فی الحال یہ معلوم نہیں ہے کہ اس بارے میں ڈاکٹرز نے کیا مزید لکھا ہے کہ فی الحال وہ سفر کرنے کی پوزیشن میں ہیں کہ نہیں ہیں. وہ کہ تھوڑا عرصہ پہلے ہی وہ یورپ کے وزٹ کے اوپر بھی گئے ہوئے تھے، پھر ہم نے دیکھا کہ وہ سعودی عرب کے اندر بھی جو ہے وہ آئے ہوئے تھے، اور یو اے بھی انہوں نے وزٹ کیا. تو یہ ایک امپورٹنٹ ہوگا کہ اب نواز شریف کے ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں، اور نواز شریف پاکستان آنے کے سلسلے میں لاہور ہائی کورٹ کے سامنے، کیونکہ انہیں ضمانت لینی ہے، اور رانا ثناءاللہ کہہ چکے ہیں کہ وہ پہلے ضمانت لیں گے، ضمانت لینے کے بعد وہ پیش ہوں گے اور پہلے جلسہ ولسہ کریں گے، اگلے دن وہ اسلام آباد کی جو عدالت ہے وہاں پہ جا کے پیش ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، اسی طرح سے چونکہ ضمانت والی بات ہوئی تو ضمانت والی بات سے عمران خان کے معاملے کے متعلق بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان کی 3 جو مزید ضمانت کی درخواستیں ہیں وہ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 16 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دی ہیں. اور آج کچھ مقدمات کے اندر جو 6 مقدمات ہیں، آپ جانتے ہیں کہ ان کے اندر فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے حتمی طور پہ اس میں رپورٹ طلب کی گئی ہے، دلائل کے لیے ان کو کہا گیا. تو اب دوسرے جو 3 کیسز ہیں ان کے اندر بھی ان کے کیس سماعت کے لیے لگ گئے ہیں. تو اچھی بات ہے کہ کم از کم وہ ڈیو پروسیس آف لا ہونا چاہیے. باقی جسٹس عامر فاروق صاحب کی مرضی ہے کہ وہ فیصلے سنیں، فیصلے محفوظ کر لیں، محفوظ کر کہیں اور رکھ لیں، کہ سب انتظار کرتے رہ جائیں کہ کب وہ ہونا ہے، کسی کو کوئی پتہ نہ چلے. اچھا، ایک اور بہت دلچسپ معاملہ ہے، چونکہ نواز شریف اور عمران خان کے درمیان ایک اور بڑے قد کاٹ والی شخصیت ہے، اور وہ ہے راجہ ریاض صاحب. راجہ ریاض صاحب ہمارے دوست عارف ملک کو انٹرویو دے رہے تھے، عارف ملک صاحب کو بتا رہے تھے کہ اگر انہیں نون لیگ سے ٹکٹ نہ ملا تو وہ الیکشن نہیں لڑیں گے. اب راجہ ریاض صاحب کو سوچنا چاہیے انہیں نون لیگ کا ٹکٹ کیوں نہیں ملے گا. اتنی خدمات سر انجام دینے کے بعد جب وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی حکومت گرانے میں میرا کردار ہے، تو اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. تو اس حوالے سے یہ ساری باتیں اپنی جگہ کے اوپر ہوں تو آپ کو کیوں مسلم لیگ نون آپ کی خدمات کو جو ہے وہ نظر انداز کرے گی. اور جس طرح سے آپ نے اپوزیشن کا رول ادا کیا، جس طرح سے آپ نے پاکستان کے اندر جمہوریت کو مضبوط کیا، میرے خیال سے تو وہ مختلف یونیورسٹیز کے اندر، اداروں کے اندر اس کے اوپر ریسرچ ہونی چاہیے، تحقیقی مقالے لکھے جانے چاہیے. اور اس سے بہتر اپوزیشن لیڈر مل نہیں سکتا، جو ہماری خوش قسمتی ہے کہ وہ ملا، کہ جس کو ساری چیزیں اتنی سموتھلی سب کچھ ہوا. تو معلوم نہیں ہے کہ ویسی بات کیوں کر رہے تھے. اگر مجھے مسلم لیگ نون کا ٹکٹ نہ ملا، نواز شریف کی اور شریف خاندان کی ایک اچھی بات ہے کہ جو لوگ بھی ان کے ساتھ کوئی نیکی کریں وہ ان کو یاد رکھتے ہیں. بشیر میمن صاحب ابھی حال ہی میں ڈی جی ایف آئی اے شامل ہوئے، مسلم لیگ نون کے کارکن ہیں، ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کو مسلم لیگ نون نے دعوت دی، آپ نے خود ان سے رابطہ کیا، شامل ہونے کے لیے غصہ کر جاتے ہیں. فواد حسن فواد کی مثال ہے، احد چیمہ کی مثال ہے، اور بہت سارے نام لیے جا سکتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ راجہ ریاض کے ساتھ ہوگا. وہ کہتے ہیں جی انہوں نے اپوزیشن کا لیڈر کا جو کردار تھا وہ بڑی ایمانداری سے ادا کیا. لوگوں کا کیا کہنا، لوگ تو کہتے رہتے ہیں ظاہر ہے، لیکن لوگوں کا کہنا امپورٹنٹ نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ راجہ ریاض صاحب کے حلقے کے اندر لوگ کیا کہتے ہیں، وہاں پہ لوگوں کو کتنی آزادی کے ساتھ، اگر اسی طرح سے جیسے عثمان ڈار اور باقی 10 بردار کروا کے الیکشن کروانے ہیں تو راجہ ریاض بھی جیت کے آ جائیں گے. اتنی جہاں پہ سب کے لیے ایک سیل لگی ہوئی ہے. تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.